ख्वाजा आसिफ सीने को यूं करते हैं, यूं वो कहते हैं इंशाल्लाह हम ऑपरेशन करेंगे। DGISPR की आसमा शराजी साहब उनसे क्वेश्चन करती हैं, उसके रिस्पॉन्ड में वो कहते हैं कि ऑपरेशन तो पहले भी हो रहा है, अब भी होगा, ये रोके हम नहीं, हम तो करेंगे। तो इन तमाम लोगों की चीज़ें रिकॉर्ड पे मौजूद हैं। इन्हीं लोगों ने ऑपरेशन किया है, इन्हीं लोगों की वजह से लोग हमारे घरों से बेदखल हुए हैं। सूबाई हुकूमत उनको फैसिलिटेट कर रही है, सूबाई हुकूमत हर कदम उठाएगी उनकी फैसिलिटेशन के लिए, हम कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। इनका प्लान क्या था? इनका प्लान ये था कि लोग अपने घरों से निकलेंगे, वहाँ पे बर्फबारी हो रही है, मौसम की सख्ती है, वहाँ पे कोई हादसा होगा, वो हादसा हम सूबाई हुकूमत के खाते में डालेंगे और हम सूबाई हुकूमत को बदनाम करेंगे। सोहेल आफरीदी साहब ने जिस तरीके से लोगों को महफूज मकामात को मुंतकिल किया है, तमाम ऑपरेशन को खुद मॉनिटर किया है, हम कैबिनेट ने बर्फबारी में सर्द रातें रोड पे गुजार के लोगों को रेस्क्यू किया है, ये हमारी जिम्मेदारी है। हम लोगों ने तमाम लोगों को महफूज मकामात पे मुंतकिल किया है, हमने कोई बहाना इनके पास नहीं छोड़ा, वो हमारे लोग हैं, हमारी जिम्मेदारी है। इनका ट्रैक रिकॉर्ड है कि ये लोगों को बेदखल करते हैं और लोगों को अकेला छोड़ जाते हैं सड़कों पर। आज आप देख लीजिए ज़रब अज़ब के IDPs जो बका खेल के मकाम पे बैठे हुए हैं, जहाँ भी ये ऑपरेशन करते हैं लोगों को उधर ही छोड़ जाते हैं। इनका प्लान यही था, लेकिन सूबाई हुकूमत ने स्टेप फॉरवर्ड करके चीज़ों को हल किया। अब इस बयानी से ये भाग रहे हैं, हम इनको बयानी से भागने नहीं देंगे, यही कसूरवार है। फिर इन्हीं लोगों को पख्तून कौम से माफ़ी मांगनी पड़ेगी। अगर माफ़ी नहीं मांगेंगे तो हम एतवार को अफरीदी कौम का जरगा बुला रहे हैं, खैबर का। सोहेल आफरीदी साहब उसको लीड करेंगे और हम तमाम तरह हकीकतें आवाम के सामने रखेंगे। इनको कैंसिल करनी पड़ेगी क्योंकि हर बंदा जो पतंग उड़ा रहा है उस पे 804 लिखा हुआ है या इमरान खान की तस्वीर है। इनको ये पसंद कैंसिल करनी पड़ेगी, ये मार्क बाई वर्ड्स। इस बार पहले की तरह ही आएंगे या इस बार कोई रूटीन या कुछ और एक्टिविटी नजर आएगी हमें? कुछ कार्ड्स हमारी सीने से लगने दे, जुमेरात को वो कार्ड शो करेंगे। अच्छा, मतलब अभी आज शो नहीं करना चाहते? नहीं, अब कुछ कार्ड्स तो हमारी सीने से लगने दे। मैंने शुरू में कह दिया कि जुमेरात को तो आने दे। अच्छा, और एक और बात सीएम साहब कहते हैं कि अब जो भी बातचीत होगी वफाकी हुकूमत के साथ रिटर्न में होगी। सर, इसकी क्या लॉजिक है? बिल्कुल, अब कोई भी इनके साथ बातचीत करेंगे तो वो रिटर्न होगी, क्योंकि इनकी नीयतों पे हमें पहले से शक था। और जिस तरीके से इन्होंने प्रेस रिलीज की है, अब तो यू टर्न जो इन्होंने लिया है अपने बयानिए से, इसके बाद तो अब कोई इबाम ही नहीं रहा। तो ये लोग जो है अपनी बात से पीछे हट जाते हैं, ये लोग जो हैं अपने वादों से पीछे मुकर जाते हैं। इन पे अब किसी किस्म का कोई एतबार नहीं है। नेशनली और इंटरनेशनली ये बायस शर्मिंदगी है। इंटरनेशनली भी कोई इनको घास नहीं डालता और नेशनली जो इन्होंने जो हालात बना दिए हैं, पाकिस्तान को जिस नहज पे ये ले आए हैं, वो भी आपके सामने हैं। अब सोहेल आफरीदी साहब ने जिस तरह बात की है, कोई भी अगर इनसे बातचीत होगी तो वो तहरीरी सूरत में होगी। ठीक हो गया सर। सवाल का जवाब अलीमा आपा ने 10,000 लोग यहाँ पे बार बार जो है ना वो कहते हैं कि आए बदकिस्मती के साथ हमारी जितनी मिली। मैं एज एक वर्कर आपसे सवाल कर रहा हूँ कि यहाँ पे जो है ना वर्कर्स क्यों नहीं लाए जाते, क्या वजह है? ये आप सिर्फ अगर आप पार्लियामेंटेरियन इस वक्त यहाँ पे मौजूद हैं। खैबर पख्तूनख्वा से हम हर हफ्ते आते हैं। आज इससे पहले हम हाई कोर्ट गए, वहाँ पे हमने पिटीशन जमा की, हम तमाम पार्लियामेंटेरियंस ने वहाँ पे साइन किए और वहाँ से हम यहाँ पे आए हैं। और हर हफ्ते आप देख रहे होंगे कि तादाद बढ़ रही है। पंजाब में आपकी जो आवाज़ है इस वक्त लाहौर में 144 नाफिज किया गया है, तो आप क्या कहेंगे इस हवाले से? ये पसंद इनको कैंसिल करनी पड़ेगी क्योंकि हर बंदा जो पतंग उड़ा रहा है उस पे 804 लिखा हुआ है या इमरान खान की तस्वीर है। इनको ये पसंद कैंसिल करनी पड़ेगी, ये मार्क बाई वर्ड्स। जी शफीक भाई, एक मेरा छोटा क्वेश्चन भी आप माशाल्लाह कैमरा मोड़ लें जी। शफी जान साहब, बताइएगा खान साहब की सेहत के मुतालिक जो खबरें चल रही हैं इस टाइम, उस पर आपका क्या मौक़िफ़ है? क्योंकि आप केपी गवर्नमेंट को जो है वो रिप्रेजेंट। देखिए, मैंने अभी भी हाई कोर्ट में भी यही बात की और मैं दोबारा इस बात को यहाँ पे भी रिपीट कर दूँ कि इमरान खान साहब से ज़्यादा ज़रूरी कोई चीज़ नहीं है। असदुल्ला साहब की जो वीलॉग आई है उनकी आंख के हवाले से कि उनकी आंख की एक वेन ब्लॉक हो चुकी है और 3 दफ़ा पिम्स के डॉक्टर्स ने उसका चेकअप किया है और अब ये डॉक्टर्स ये कह रहे हैं कि उनका यहाँ पे इलाज मुमकिन नहीं है, इनको या पिम्स शिफ्ट किया जाए क्योंकि वहाँ पे इनका इलाज मुमकिन होगा। तो इस चीज़ के हवाले से बड़ी तशवीश है लीडरशिप में भी, वर्कर्स में भी और पाकिस्तानी कौम में भी। वो पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर हैं, सबसे बड़े पॉलिटिकल पार्टी के चेयरमैन हैं, लीडर हैं। तो इस हवाले से हमें बड़ी तशवीश है उनकी सेहत के हवाले से।
اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ آج کسی بہن کی ان کے ساتھ ملاقات ہو یا کسی وکیل کی ان کے ساتھ ملاقات ہو یا پولیٹیکل لیڈرشپ کی ان سے ملاقات ہو تاکہ ہم ان کی صحت کے بارے میں دریافت کر سکیں. 3 دسمبر سے وہ ڈسکنیکٹڈ ہے, 3 دسمبر سے وہ آئسولیشن میں ہے, 3 دسمبر سے کوئی ملاقات ان سے نہیں ہو رہی. اب یہ جو وی لاگ آیا ہے اس نے ہمیں مزید تشویش میں مبتلا کر دیا ہے اور ایک تشویش کی لہر پوری پاکستانی قوم میں اس وقت دوڑ رہی ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں 2 منٹ کے لیے 5 منٹ کے لیے چھوڑا جائے, ہم عمران خان صاحب کی صحت کے بارے میں وہاں سے دریافت کریں اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کا ذاتی معالج ان کا چیک اپ کریں. یہ ہیومن رائٹس کی خلاف ورزی ہو رہی ہے, یہ بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ اپنے آرڈر امپلیمنٹ نہیں کر سکتا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے پاس آج ہماری لیڈرشپ گئی ہے ملاقات کے حوالے سے, لیکن اس کا ابھی تک کوئی رسپانس نہیں آیا. ہم اپنے آئینی اور قانونی راہیں استعمال کر رہے ہیں لیکن اس کے باوجود ہماری سنوائی نہیں ہو رہی. ہم چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب سے آج کسی بھی بہن کی یا کسی بھی پولیٹیکل لیڈرشپ کی یا وکیل کی 5 منٹ کی ملاقات ہو اور اس کی صحت کے بارے میں شفیع جان صاحب بتائیے گا کہ مطلب ملاقات کیوں نہیں آپ کی کروائی جا رہی 3 دسمبر کی؟ آپ ملاقات کی ایک ہی وجہ ہے کہ یہ سسٹم جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ایک بیان کے سامنے, ایک ٹویٹ کے سامنے نہیں ٹھہر سکتا. ان کا ایک بیان, پہلے انہوں نے ان کے نام پہ پابندی لگائی, پھر تصویر پہ پابندی لگائی, اب بیان پہ بھی پابندی لگا دی. بیان پہ پابندی لگانے کا مقصد یہ ہے کہ جو ہائیبرڈ نظام بنا دیا گیا ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے, وہ ایک خان صاحب کی ٹویٹ کے سامنے نہیں ٹھہر سکتا. شفیع بھائی ایک کوسچن, میں جو یعنی کہ نقل مکانی کی گئی ہے وہ مشیران کی مشاورت سے کی گئی ہے. کس کی مشاورت سے؟ مقامی مشیران جو ہے آپ دیکھیں, جو نقل مکانی کی گئی ہے وہ فیڈرل حکومت نے اور اسٹیبلشمنٹ نے جس طرح ملٹری آپریشن ہمارے اوپر مسلط کر دیا گیا ہے, یہ انہی لوگوں نے وہاں پہ جبری انخلا کیا ہے. ہمارے لوگ 19,000 فیملیز نے نیچے آنا تھا, 14,000 آ چکی ہے. یہ ان کی ایما پہ ہوا ہے. طلال چودھری کی تقریر آن ریکارڈ پڑی ہے جس پہ وہ کہتے ہیں آپریشن ہوگا. خواجہ آصف سینے کو یوں کرتے ہیں, یوں وہ کہتے ہیں انشاءاللہ ہم آپریشن کریں گے. DGISPR کی آصفہ شرازی صاحب ان سے کویسچن کرتی ہیں, اس کے رسپونڈ میں وہ کہتے ہیں کہ آپریشن تو پہلی بھی ہو رہا ہے, اب بھی ہوگا, یہ روکے, ہم تو کریں گے. تو ان تمام لوگوں کی چیزیں ریکارڈ پہ موجود ہیں. انہی لوگوں نے آپریشن کیا ہے, انہی لوگوں کی وجہ سے لوگ ہمارے گھروں سے بے دخل ہوئے ہیں. صوبائی حکومت ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے, صوبائی حکومت ہر قدم اٹھائے گی ان کی فیسیلیٹیشن کے لیے. ہم کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے. ان کا پلان کیا تھا؟ ان کا پلان یہ تھا کہ لوگ اپنے گھروں سے نکلیں گے, وہاں پہ برف باری ہو رہی ہے, موسم کی سختی ہے, وہاں پہ کوئی حادثہ ہوگا, وہ حادثہ ہم صوبائی حکومت کے کھاتے میں ڈالیں گے اور ہم صوبائی حکومت کو بدنام کریں گے. سہیل آفریدی صاحب نے جس طریقے سے لوگوں کو محفوظ مقامات کو منتقل کیا ہے, تمام آپریشن کو خود مانیٹر کیا ہے. ہم کیبنٹ نے برف باری میں سرد راتیں روڈ پہ گزار کے لوگوں کو ریسکیو کیا ہے, یہ ہماری ذمہ داری ہے. ہم لوگوں نے تمام لوگوں کو محفوظ مقامات پہ منتقل کیا ہے. ہم نے کوئی بہانہ ان کے پاس نہیں چھوڑا, وہ ہمارے لوگ ہیں, ہماری ذمہ داری ہے. ان کا ٹریک ریکارڈ ہے کہ یہ لوگوں کو بے دخل کرتے ہیں اور لوگوں کو اکیلا چھوڑ جاتے ہیں سڑکوں پر. آج آپ دیکھ لیں ضرب عضب کے IDPs جو بکا خیل کے مقام پہ بیٹھے ہوئے ہیں, جہاں بھی یہ آپریشن کرتے ہیں لوگوں کو ادھر ہی چھوڑ جاتے ہیں. ان کا پلان یہی تھا, لیکن صوبائی حکومت نے سٹیپ فارورڈ کر کے چیزوں کو حل کیا. اب اس بیانی سے یہ بھاگ رہے ہیں, ہم ان کو بیانی سے بھاگنے نہیں دیں گے. یہی قصوروار ہے. پھر انہی لوگوں کو پختون قوم سے معافی مانگنی پڑے گی. اگر معافی نہیں مانگیں گے تو ہم اتوار کو افریدی قوم کا جرگہ بلا رہے ہیں خیبر کا. سہیل آفریدی صاحب اس کو لیڈ کریں گے اور ہم تمام تر حقیقتیں عوام کے سامنے رکھیں گے.